बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाओ और मसलु मसाल अल्लदीना उन लोगों की जिन्होंने कफरू कुफर किया का जैसा कि मसली मिसाल अल्लदी उस शख्स की जो यनइकु पुकारता है बिमा उससे जो ला नहीं यस्माउ वो सुन सकते इल्ला मगर दुआअन दुआ व निदाअ दुआ या पुकार। वाओ और निदाअन चीखना या आवाज़। सुम्मुन बहरे हैं, बुकमुन गूंगे हैं, अमयन अंधे हैं, फापस हम वो ला नहीं याक़िलून अक़ल रखते। वमसलुल्लज़ीन कफ़रू कमसलिल्लज़ी यनइक़ु बिमा ला यस्मअु इल्ला दुआअन व निदाअ। और उन लोगों की उन काफिरों की मिसाल काफिरों को दावत देने की मिसाल ऐसे है जैसे कि ऐसा शख्स है जो उनको पुकारे जो सिर्फ दुआ और पुकार ही सुनते हैं। सुम्मुन बुकमुन उम्युन फहुम ला याक़िलून, वो गूंगे बहरे और अंधे हैं, वो अकल नहीं रखते। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। सूरह बकरा की आयत नंबर 171 है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुफ़ार की मिसाल जानवरों के साथ उनको तशबीह दे रहे हैं और मिसाल बयान फरमा रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात बयान फरमा रही है कि जो काफ़िर लोग हैं कि ऐसे हैं, इनको समझाना, इनको दावत देना, इनको बात बताना ऐसे है जैसे कि कोई शख्स ऐसे जानवरों को पुकारे। ऐसे क्या, कोई भी जानवर को पुकारे तो जानवर जो है वो कोई भी बात समझता नहीं है। मिसाल के तौर पर अगर गाँव में कभी आपका आना जाना हुआ हो पहले तो देखा होगा आपने कि जो जानवर होते हैं वो अपने मालिक को पहचानते हैं, उसकी आवाज़ को पहचानते हैं। वो जब खेत में जा रहे हो, अगर दूर से भी उनका मालिक एक आवाज़ सी निकाले तो वो आवाज़ सुन के भी वहाँ से पीछे हट जाते हैं, जबकि उनको बात की समझ नहीं आती। इसी तरह जैसे मुर्गियाँ हैं, उनको आवाज़ें, कुछ आवाज़ मखसूस आवाज़ निकालते हैं। बहुत सारे जानवरों के लिए आवाज़ें मशहूर हैं, वो आवाज़ें निकालते हैं। वो सिर्फ दुआ अन व निदा का क्या मतलब है कि दुआ वैसे करीब की आवाज़ को, निदा दूर की आवाज़ को कहते हैं, लेकिन इसका मतलब ये कि सिर्फ चीखो पुकार या एक आवाज़ जो है वो उनको आती है, उनको ये पता नहीं चलता कि क्यों कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है। मिसाल के तौर पर कोई बकरी वगैरह हो, किसी का बकरा हो, तो वो जानवर को जब बुलाएगा बकरे को, उसका मालिक तो उसके पास आ जाएगा, हालांकि उसको ये नहीं पता कि वो उसको ज़िबा करने के लिए बुला रहा है या खाना देने के लिए बुला रहा है, फिर भी वो उसके पास दौड़ा हुआ चला आता है। तो यानी कि जानवर सिर्फ अपने मालिक की आवाज़ को पहचानते हैं। वो आवाज़ को तो पहचानते हैं कम से कम, लेकिन आवाज़ से वो सुनते हैं, वो भागते हैं और पास आते हैं या दूर जाते हैं, जो भी। तो अब ये काफिर लोग भी इसी तरह से हैं कि इनको जब भी कोई बात बताई जाए तो इनके लिए भी वो हक की बात, वो कुरान की बात, वो अल्लाह की बात, वो आखिरत की बात इनके लिए ऐसे होती है गोया कि इनको सिर्फ आवाज़ आ रही है, लेकिन उनको बात समझ में नहीं आ रही कि क्या कहा जा रहा है। अच्छा, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तो कफर का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया है, लेकिन ये चीज़ हमारे अंदर भी आ सकती है। हम में से कोई मुसलमान होने के बावजूद अगर हक को नहीं समझता, हक को नहीं परखता, कुरान की बात को का उस पर असर नहीं होता, दीन की बात उसके समझ में नहीं आती, तो वो भी इसी तरह, यानी इंसान को अल्लाह ताला ने अक्ल सलीम दी है, एक शऊर दी है, समझ दी है। कुरान और दीन इंसान की फितरत में अल्लाह पाक ने रखे हैं। इंसान के अंदर ये सलाहियत है कि वो उनको समझे, देखे, परखे, लेकिन वो अगर इस काम को, इस सलाहियत को नहीं इस्तेमाल करेगा तो फिर वो क्या हो जाएगा, सुम्मुन बुकमुन उम्युन। क्या मतलब, यानी वो बहरा, गूंगा और अंधा बन जाएगा। देखिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें ये जो है कान दिए हैं। वैसे तो हमें अल्लाह पाक ने दुनिया में इस्तेमाल के लिए भी दिए हैं, हम बातचीत सुने, गपशप करें, सब कुछ हो, लेकिन जो मकसद था वो क्या था, हक बात को सुनना। जब ये कान हक को सुनेंगे ही नहीं तो फिर हक पे अमल कैसे करेंगे। जब हक के लिए इनको पैदा किया गया था, बनाया गया था, वो हक इन्होंने सुना ही नहीं, वो भागते हैं इसी मदरसे में क्यों पढ़े, हमें अमल करना पड़ेगा, दर्स में कैसे जाए उसके मुताबिक करना। ये कोई लेक्चर ओपन हो गया, गलती से मोबाइल में स्टेटस में एकदम से हटा देते हैं कि हमें सुनना पड़ गया तो फिर हम अमल नहीं कर सके। तो क्या है कि वो जो सुनना था उनको, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुनिया में भेजा, ये कान सुनने की सलाहियत के साथ दिए, उसको इस्तेमाल ही नहीं किया, सुनने ही नहीं दिया कान को। सुनते तो बात दिल पे असर करती, तो फिर क्या होगा कि जो कान अपना काम पूरा नहीं कर रहा तो गोया कि वो बहरा है, कुछ नहीं सुन रहा।
گونگا ہے، سمن گونگا ہے. اب بولنے کی جو صلاحیت ہے وہ بھی اللہ رب العزت نے کیوں دی ہے کہ انسان جو وہ سوچ سمجھ کے دین حق کو بولے، دنیا کی باتیں بھی بولے، گپ شپ بھی کرے، دنیا کے کام کرے، جاب کرے، سب کچھ، لیکن اصل جو مقصد بولنے کا وہ کیا ہے کہ اللہ رب العزت نے یہ زبان اس لیے بنائی ہے کہ اللہ رب العزت کے کلام کو ہم لوگ منہ سے بھی پڑھیں، رب کے کلام کو تلاوت کریں، اس کو سمجھیں، اس کے مطابق زندگی گزاریں، اور حق کی ہر بات، ہر دین حدیث ہو گئی، کوئی اچھی بات ہوگی، کون ہمیں پتہ چلے وہ دوسروں کو بتائیں، خود کو اپلائی کریں، اچھی اچھی باتیں بولیں، اچھے اچھے اخلاق کریں، اور دوسروں کی حوصلہ افزائی کریں، دوسروں کی دلجوئی کریں، سارا کچھ. اگر یہ زبان وہ کام نہیں کرے گی تو وہ سمن ہو جائے گی، یعنی وہ گونگی ہو جائے گی، گویا کہ اس نے اپنا کام پورا نہیں کیا ہے. ٹھیک ہے، بکمن بہری ہو جائے گی، یعنی کچھ سن نہیں پا رہے. عمین اندھا، اللہ پاک نے آنکھیں دی ہیں، ٹھیک ہے، ساری دنیا کے کام بھی کریں، لیکن حق بات کو دیکھیں. جب حق کوئی نہیں آنکھیں دیکھ رہی تو وہ گویا کہ آنکھیں ہیں ہی نہیں، وہ بندہ کیا ہے؟ اندھا ہے. حقیقی جو بینا وہی ہے جو اس حق کو دیکھے اور اس کو سمجھے. فہم لا یعقلون، عقل نہیں رکھتے. اللہ نے دماغ بھی دیا ہوا ہے، ذہن بھی دیا ہوا ہے، دنیا میں ترقی پہ ترقی کیے جا رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں سب کچھ، لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے جب ان کو دین کی سمجھ نہیں ہے، جب ان کو رب کی پہچان نہیں ہے. پوری کائنات دیکھ کے بھی ان کو رب سمجھ نہیں آ رہا تو یہ اس عقل کا کوئی کام کی عقل نہیں ہے. گویا کہ وہ عقل لا یعقلون رکھتے ہی نہیں ہے، ان کے پاس عقل ہی نہیں ہے. تو یہ یہاں پر کیا فرمانے اللہ تعالیٰ کہ کافروں کی مثال اس شخص کی طرح دی گئی ہے کہ وہ ایسے جانوروں کو پکارتا ہے کہ جن جانوروں کو ان کی بات اس کی سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، صرف آواز آ رہی ہوتی ہے. تو یہی بات ان کی ہے، ان کو کوئی بول رہا ہو، مثال کے طور پر کبھی ہم بھی ایسے ویسے فیل کریں، اللہ نہ کرے، کوئی لیکچر سن رہے ہوں، کوئی تلاوت سن رہے ہوں، کوئی ہم دین کی بات سن رہے ہوں، تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہمارا دھیان ادھر ہوتا ہی نہیں، ہمیں صرف آواز آ رہی ہوتی ہے، کوئی بول رہا ہے، ہمیں آواز آ رہی ہوتی ہے، وہ کچھ پتہ نہیں چلتا کہ اس نے کیا بولا ہے. میرے ساتھ اپنے ساتھ ہوتا ہے، اچھی بات اسے سنتے سنتے درمیان میں کہیں دھیان اور چلا جاتا ہے، کافی دیر بعد پتہ چلا میں وہ سن رہی تھی، تو دیکھتے ہیں کہ وہ بات ہی سمجھ نہیں آئی، بیک کریں یا کچھ کریں، پھر واپس سننا پڑتا ہے. تو بہرحال یہ کہ یہ بات ہوتی ہے کہ بندہ دھیان نہ دے، سمجھے نا، تو پھر انسان کو جو اللہ تعالیٰ نے عقل سلیم دی تھی نا، تو اس عقل کو اگر استعمال نہیں کرے گا تو اپنے آپ کو کس درجے میں پہنچا دے گا؟ جانور کے درجے میں. کہ اس کی آوازیں تو آئیں گی لیکن ان آوازوں سے کوئی فائدہ اٹھا نہیں سکے گا. تو ہمارے لیے ایسا نہ ہو میری پیاری بہنوں کہ ہم قرآن تو سنیں، باتیں تو سنیں، لیکن اثر ہی نہ کریں، ہمیں سمجھ ہی نہ آئے، ہمیں صرف ایک آواز آ رہی ہے جو گونج رہی ہے، یا ایک گروپ میں آئے، ہم لوگ بس گروپ میں بیٹھے رہے، آئے یہاں پہ نام ہے، ٹھیک ہے، ہم نے رب کریم کا پیغام گروپ جوائن کیا ہوا ہے، ہم رب کریم کا پیغام سمجھ رہے، لیکن سنیں ہی نہ. سنیں تو غور سے نہیں سنیں، غور سے سنیں تو عمل کی نیت نہ کریں، تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو اللہ رب العزت اس آیت میں ہمیں یہی دعوت دے رہے ہیں کہ قرآن کو سنیں دل کی آنکھوں سے، دین کو سمجھیں دماغ سے، دل سے، اور ان کے مطابق زندگی گزاریں. جب ہم عمل میں لے کے آئیں گے نا تو پھر یہ ہمارا سننا بھی کام کا، ہمارا دیکھنا بھی کام کا، ہمارا جو بولنا بھی جو ہے وہ کام کا ہو جائے گا. تو اللہ رب العزت ہمیں اس کے مطابق زندگی گزار کے ہمیں ان جو اللہ تعالیٰ نے یہ تینوں حصے ہمیں دی ہیں، سننا، بولنا اور دیکھنا، یہ ساری چیزیں اللہ رب العزت ان کو صحیح ان کا ہمیں حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.